अस्सलाम वालेकुम, आप AS न्यूज़ देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे साबिक वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के चेयरमैन इमरान ख़ान साहब की जो मुमकिना गिरफ़्तारी है, उसके हवाले से थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे कि अगर ये गिरफ़्तारी होती है, यानी गवर्नमेंट अगर ये गलती करती है इमरान ख़ान साहब को गिरफ़्तार करने की, तो फिर इसके क्या जो नताइज हैं वो सामने आ सकते हैं। मुल्क के हालात किस तरफ चले जाएंगे और पाकिस्तान में क्या सूरत हाल पैदा हो सकती है, वो थोड़ा सा उस हवाले से डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि टेक्सला में इमरान ख़ान साहब ने जो ख़िताब किया है, उसमें आपने साइफ़र के हवाले से जो कुछ भी कहा है उस हवाले से मैं आपको मुख्तसर सा इन्फॉर्म करूंगा और फिर हम इस बात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे मुख्तसरन कि इसके क्या नताइज निकल सकते हैं। साइफ़र की को बेस बनाकर अगर इमरान ख़ान साहब को जो है वो अरेस्ट किया जाता है, इनको गिरफ़्तार किया जाता है, जेल भेजा जाता है, या इनके जो इनके जो साथी हैं, यानी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के जो दीगर रहनुमा हैं, अगर उनको भी गिरफ़्तार किया जाता है, तो फिर इसके क्या नताइज निकल सकते हैं। क्या भुट्टो वाली गलती गवर्नमेंट करने जा रही है या ऐसा नहीं है, क्या प्लान्स हैं इनके, तो फिर हम इस चीज़ को इंशाअल्लाह अज़ीज़ डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के चेयरमैन इमरान ख़ान ने इतवार को टेक्सला में जलसे से ख़िताब में कहा कि हुकूमत साइफ़र के मामले में इनको गिरफ़्तार करना चाहती है, लेकिन वो जेल से घबराने वाले नहीं हैं। यानी अगर आप मुझे साइफ़र के मामले में गिरफ़्तार करना चाहते हैं, पकड़ना चाहते हैं, तो 100 बिस्मिल्लाह जनाब आप आएँ, मैं रेडी बैठा हूँ। इसके अलावा इमरान ख़ान ने कहा, जेल हमारे लिए छोटी सी चीज़ है, हकीकी आज़ादी के लिए मैं अपनी जान की कुर्बानी के लिए भी तैयार हूँ। यानी अगर आप इमरान ख़ान साहब के इसी सेंटेंस पे फोकस करें तो सब कुछ खुल के सामने आ जाता है कि गवर्नमेंट अगर इन्हें गिरफ़्तार करेगी तो इमरान ख़ान साहब को गिरफ़्तारी से कोई टेंशन नहीं है, वो तो अपनी जान तक देने के लिए तैयार बैठे हैं। और आप देख लें कि जब भी वो किसी जलसे में जाते हैं तो कोई शीशा वीशा नहीं आगे लगाया। जैसे कि आपने देखा कि जब नवाज़ शरीफ को जो है वो इक़्तिदार से अलहदा किया गया, नवाज़ शरीफ ने जब सारे एहतजाज किए, जलसे किए, जुलूस निकाले, लॉन्ग मार्च किया, तो फिर आप देख लें कि उन्होंने अपनी सेफ्टी किस तरीके से की। आगे उन्होंने बुलेट प्रूफ शीशा लगाया होता था, लेकिन इमरान ख़ान साहब तो खुल के सामने है ना, उन्होंने तो किसी भी किस्म का कोई बुलेट प्रूफ शीशा नहीं लगाया, और एक बार जब लगाया भी था तो आपने कहा यार इसको उतार दो। इसके अलावा उन्होंने मज़ीद कहा, मैंने कौम को 28 मार्च को सिफारती मुरासला दिखाया था। मैंने ये मुरासला कौमी सलामती कौंसल और कौमी असम्बली और स्पीकर कौमी असम्बली को भी दिखाया। सदर ममलिकत ने यह मुरासला चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान को भिजवाया कि इसकी तहकीकात की जाए, लेकिन चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो उस वक़्त के थे उन्होंने भी कोई इस हवाले से कोई स्टेप नहीं लिया। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इम्पोर्टेड हुकूमत कहती थी कि कोई मुरासला नहीं, लेकिन अब मैं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और मरीम नवाज़ का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने मुरासले का मामला दोबारा उठा दिया है। ये सब के सामने आ गया कि मैं जो कह रहा था वो सच है। यानी इमरान ख़ान साहब बज़ाते ख़ुद जो मौजूदा गवर्नमेंट है उनके इस ब्लंडर का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि भाई पहले तो आप ये मानते ही नहीं थे कि कोई साइफ़र है भी है या नहीं है, तो अब तो आपने ख़ुद मान लिया है कि साइफ़र है। तो अब तो आप अगर साइफ़र को सामने लेकर आएँ तो पूरे का पूरा साइफ़र लेकर आए ना, पूरे आवाम के सामने कर दें आप। इन्होंने इसके अलावा कहा कि अब साइफ़र खो जाने का नया ड्रामा शुरू हो गया है। पहले तो ये साइफ़र को मानते नहीं थे, अब जब इन्होंने मान लिया है गलती से और इनको समझ में आ गया है कि हमने बहुत बड़ी गलती कर दी है, तो अब ये साइफ़र को गुम होने का ड्रामा इन्होंने स्टार्ट कर दिया। यानी दूसरे लफ्ज़ों में ये साइफ़र को सामने लाना ही नहीं चाहते। इसके अलावा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो नायब सदर मरीम नवाज़ साहिबा है, उनका भी मैं मुख्तसरन आपको साइफ़र के हवाले से बताऊंगा। उन्होंने भी दावा किया था कि इमरान ख़ान ने पकड़े जाने के खौफ से साइफ़र ही गायब कर दिया। इन्होंने अपनी ट्वीट्स में कहा था कि साइफ़र सिर्फ़ एक कागज़ का टुकड़ा नहीं बल्कि रियासत पाकिस्तान की अमानत है। इसके अलावा कौमी अमानतों में ख़यानत करके रियासत के मफादात को पामाल करने वाले को निशान इबरत बनाना चाहिए, ताकि फिर किसी फ़ॉरेन एजेंट को डॉलरों के एवज़ सियासी भेस बदल कर मुल्क को नुकसान पहुँचाने की हिम्मत ना हो। तो ये साइफ़र के हवाले से मरीम नवाज़ साहिबा ने भी जो है वो अपने ट्वीट किया और उसमें इमरान ख़ान साहब को जो है वो अच्छी खासी तनकीद का निशाना बनाया। तो यहाँ से इमरान ख़ान साहब ने ये अख़ज़ किया है। इमरान ख़ान साहब अब ये कहते हैं कि भाई पहले तो आप साइफ़र को मानते ही नहीं थे, अब आप मान चुके हैं तो उसको सामने लेकर आएँ। अब आप सामने ला नहीं सकते, अब आपने ये ड्रामा करना स्टार्ट कर दिया कि साइफ़र इमरान ख़ान जो अपने साथ ले गए, जबकि ऐसा नहीं है। अगर आपके पास साइफ़र है और मैंने मिस्टेक की तो आप सामने ले आएँ।
اس کے علاوہ سابق وزیر اعظم نے کہا کہ میں اس قوم کو سڑکوں پر اس لیے نکالنے لگا ہوں کیونکہ انہوں نے اپنی چوری بچانے میں اس ملک کا اتنا بڑا نقصان کیا ہے. یعنی جو نواز شریف اور شہباز شریف ہیں، ان کے اوپر جو 16-17 ارب روپے کا جو کیس تھا، صرف محض اس چوری کو بچانے کے لیے انہوں نے اس کنٹری کو داؤ پر لگا دیا ہوگا. اس کے علاوہ انہوں نے قانون میں جو تبدیلیاں کی، اس سے طاقتور لوگ چوری کریں گے تو پکڑے نہیں جا سکیں گے. جیسے آپ نے دیکھا کہ نیب کے قوانین کو چینج کر دیا گیا. اگر کوئی بندہ 50 کروڑ سے کم کی کرپشن کرے گا تو اس کو تو پکڑنا ہی نہیں ہے نا، اس پر تو آپ بات ہی نہیں کر سکتے. تو اب آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کے لیے 50 کروڑ کی اماؤنٹ کچھ اماؤنٹ ہی نہیں ہے. یعنی اگر کوئی 50 کروڑ سے اوپر کی چوری کرے گا تو اس کے لیے نیب جو ہے وہ ایکشن کرے گا، باقی کر ہی نہیں سکتا. تو اس طریقے سے انہوں نے نیب کے دانت نکال دیے ہیں باہر کہ اگر کوئی بھی بندہ اب کرپشن کرے گا تو نیب اس تک پہنچ ہی نہیں سکتا. تو اس طریقے سے انہوں نے جو ہے پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. امپورٹنٹ گورنمنٹ نے اپنے سارے کیسز انہوں نے معاف کروا لیے. مریم نواز صاحبہ کا پاسپورٹ واپس ہو چکا ہے. اب وہ باہر جانے والی ہیں، لندن جائیں گی، اور ممکنہ طور پر یہ خدشہ جو ہے وہ ظاہر کیا جا رہا ہے، یہ بتایا جا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ جب وہاں سے واپسی آئیں گی تو نواز شریف صاحب جناب ان کے ساتھ ہوں گے. تو پھر دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کیا سین کریٹ ہوگا، دیکھتے ہیں، یہ بات کی بات ہے. لیکن اب بات کرتے ہیں کہ اگر یہ گورنمنٹ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ گرفتار کر لیتی ہے، انہیں جیل بھیجنے کی کوشش کرتی ہے، تو یہ بالکل ویسے ہی ہوگا جیسے بھٹو صاحب نے کیا تھا. بھٹو کے خلاف بھی جو لوگ مل کر احتجاج کر رہے تھے، جتنی بھی اس وقت کی پارٹیز تھیں، بھٹو نے ان ساری پارٹیز کے جو سربراہان تھے ان کو قید کر لیا تھا. اب جب ایسا کیا، یعنی سارے کے سارے جو بڑے بڑے لیڈران تھے، جب ان کو قید کر لیا گیا تو جو پبلک تھی انہوں نے اپنے طور پہ چھوٹے بڑے جو ہے وہ احتجاج کرنے سٹارٹ کر دیے. اب جب پبلک اپنے طور پہ چھوٹے بڑے احتجاج کرتی ہے تو پھر ان کو کوئی بھی گائیڈ نہیں کر سکتا، کوئی بھی لیڈ نہیں کر سکتا. تو وہ کل کو کوئی ٹینشن بھی کریٹ کر سکتے ہیں، کوئی ہنگامہ آرائی بھی کہیں پہ ہو سکتی ہیں. تو جو اگر احتجاج کرنے کے لیے لوگ باہر نکلے ہیں تو ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی بندہ لیڈر کے طور پر ہونا چاہیے جس کی وہ بات مانتے ہوں. یعنی آپ کو کوئی نہ کوئی بندہ ان میں ایسا چھوڑنا ہے جس کے ساتھ آپ بات چیت کر کے اس احتجاج کو ختم بھی کر سکیں. اب اگر آپ نے مین لیڈر کو پکڑ کے آپ نے قید کر دی ہے تو پبلک کو کیسے آپ چپ کر کے بیٹھائیں گے؟ تو اگر عمران خان صاحب کو یہ پکڑ کے جیل میں بند کرتے ہیں تو یہ جو پبلک عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، جو بہت موٹیویٹڈ بھی ہے اور بہت جوشیلے قسم کے بھی ہیں، یہ سب اوبویسلی باہر نکلیں گے. ان کو روکا ہی نہیں جا سکتا. آپ ملک کو تباہی کی طرف لے کر جائیں گے اور ملک میں خانہ جنگی کروائیں گے آپ. اگر اس گورنمنٹ نے یہ غلطی کی تو بھٹو سے زیادہ بڑی مسٹیک یہ ہوگی. اگر عمران خان صاحب کو پکڑ لیا جاتا ہے تو یہ جو پبلک ہے یہ ساری کی ساری باہر آئے گی، اور بہت ہی جوشیلی پبلک ہے، آپ اس کو روک ہی نہیں سکتے. بہت بڑی غلطی ہوگی میرے نزدیک اگر عمران خان صاحب کو جو ہے وہ اس طریقے سے گرفتار کیا جاتا ہے. تو پھر عمران خان صاحب کے ساتھ جو پبلک ہے اس کو روکنا بہت مشکل ہوگا، اور پھر اس ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. تو ہم سب دعا گو ہیں کہ ایسی سچویشن کریٹ نہ ہو جس سے یہ ملک خانہ جنگی کی طرف جو ہے وہ چلا جائے. امید کرتا ہوں کہ آپ سب کے لیے یہ چیزیں انفارمیٹیو رہی ہوں گی. آپ اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.